हुए थे मौलाना फजलुर रहमान साहब और उनकी टीम से गुफ्तगू करने और जो सूरत हाल है उस पर तबादला ख्याल करने। हमने उमर अयूब साहब हैं, मेरे साथ असद कैसर साहब हैं, साहबजादा हामिद रज़ा हैं, तरकई साहब हैं। हमने मौलाना को बताया कि हमारे जो मुज़ाकरात हुकूमत के साथ हुए थे शुरू, उनमें क्या कुछ हुआ, हमारी जो नशस्तें हुई उसमें क्या कुछ हुआ, हमारे मुतालबात क्या थे, हुकूमत का रद्द अमल क्या था, और ये तमाम सूरत हाल जो है इसमें हमारा खुलूस नीयत शामिल था। इसके साथ साथ हमने मौलाना को बताया कि आगे अब इस कौम के लिए बहुत बड़ा एक मरहला है इलेक्शन कमीशन की तश्कील नौ। आप जानते हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर और दो दीगर मेंबरान इलेक्शन कमीशन के उनकी जो मुद्दत है अहदे की वो ख़त्म हो चुकी है। इस हवाले से नई तैनाती बहुत ही एक ज़रूरी अमल है। उसके लिए उमर अयूब साहब बतौर लीडर ऑफ द अपोजिशन 15 जनवरी से ख़त लिख बैठे हैं स्पीकर नेशनल असम्बली को। पार्लिमानी कमेटी जो बननी है अभी तक नहीं बन पाई, इस हवाले से भी मशावरत हुई। हमने मौलाना से ये भी इस्तदा की कि अब इस मुल्क में आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर जमहूरियत पसंद को इकट्ठा चलना पड़ेगा। तमाम उन ताकतों को जो मुल्क में बुनियादी हुकूक चाहती हैं, जो मुल्क में जमहूरियत चाहती हैं, उनको अब इकट्ठे बैठ कर सोचना होगा कि इस मुल्क में जमहूरियत और बुनियादी हुकूक की बका किस तरह मुमकिन बनाई जाए। इस हवाले से भी मौलाना ने बहुत तवज्जो से हमारी बात सुनी और हम समझते हैं कि आगे बढ़ने के बहुत इम्कानात हैं। मौलाना ने वादा किया है कि वो हमसे इस बारे में मज़ीद नशस्त करेंगे और एक लाए अमल जो है इंशाअल्लाह हम मुरतब करने में कामयाब होंगे। तो आज हमारी कुछ अरसे के बाद मुलाकात बहाल हुई है JUI के साथ, मौलाना साहब के साथ। मौलाना के रफ़क़ा मेरे साथ खड़े हैं, कामरान मुर्तज़ा साहब। हम सब मिलकर इस बारे में अब समझते हैं कि हमें सोचना है, पूरी कौम को दावत देनी है कि इस मुल्क में जमहूरियत, शराफत, इंसानी हुकूक की बका कैसे मुमकिन बनाई जाए। आइन को इस वक्त जो एक ख़तरा है मैं समझता हूँ, मुकम्मल उसकी तहलील हमारे सामने है। कोई भी आइनी हक, हमारा हक आवाज़ बुलंद करने का, आपने देखा पीका के साथ क्या हुआ है। सहाफ़ती बरादरी इस वक्त मुजरिम बन चुकी है। आपकी किसी भी गुफ्तगू पर आपको मातूब किया जा सकता है, आपके ख़िलाफ़ मुकदमे बन सकते हैं, हमारे ख़िलाफ़ मुकदमे बन सकते हैं। जो हमारा आइनी हक है इकट्ठे खड़ा होने का, वो हक भी जो है हमसे छीन लिया गया है। इकट्ठे खड़े होने पर भी मुकदमा बनता है। हमारा हक है सड़क पे चलना, आर्टिकल 15 आइन का हमें यह हक देता है, वो भी हमसे छीन लिया गया है। तो अब हमने मिल बैठ कर इस मुल्क में मैं समझता हूँ आइनी अक़दार के अहया की बात करनी है। आइन को हमने बचाना है, तहफ़्फ़ुज़ देना है। हम शाहिद खाकान अब्बासी साहब से मिले हैं, हम महमूद खान अचकज़ई साहब से मिले हैं, दीगर दोस्तों से मुलाकातें हुई हैं। हम सिंध जाएंगे, वहाँ भी हम हर एक से मिलेंगे। हमने महारंग बलोच से भी बात करने का फ़ैसला किया है। हम पूरे पाकिस्तान को अब दावत दे रहे हैं कि आइनी अक़दार के लिए इस एक नुक्ते पर हम खड़े हो जाएं, आइन की बका के लिए। तो इसलिए हम बहुत पुरुमीद हैं कि अब हम सही समत में चल रहे हैं और पूरी कौम इंशाअल्लाह हमारा साथ देगी। उमर साहब। कामरान साहब आप पहली बात करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ख़वातीन व हज़रात, बहुत शुक्रिया। मैं सबसे पहले मौलाना फजलुर रहमान साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब के और इनकी सारी टीम का। उन्होंने मेहमान नवाजी की। यहाँ पे जिस तरह के सलमान अकरम राजा साहब सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वाज़ेह तौर पे और बड़े तफसीलन आपको बताया, पस मंज़र बताया और बताया कि हम लोग जमहूरियत की फलाह बहबूद के लिए, जमहूरियत के फ़रोग़ के लिए यहाँ पे आए हैं। और इस वक्त जो बुनियादी चीज़ें थी हुकूमत के साथ, वो सारी चीज़ें हमने बताई मौलाना साहब को। जो इंस्टॉल्ड गवर्नमेंट है कि उन्होंने वादा किया था कि वो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब से हमारी मुलाकात कराएंगे अनमॉनिटर्ड माहौल में, वो नहीं हो सकी। मेरे साथ यहाँ पे साहबजादा हामिद रज़ा साहब अभी खड़े थे, वो अभी मेरे ख्याल यही फ़ोन सुन रहे हैं। उनके मदरसे पे उनको अरेस्ट करने का पूरा एक प्लान था और प्लान क्या एग्जीक्यूट हुआ। वहाँ पे तकरीबन 4 DSPs और 150-200 पुलिस वाले आके उन्होंने हवा बोला, धावा बोला और वहाँ से बड़ी मुश्किल से वो निकल के आए। कल भी हमारे मियां गौस साहब मेंबर नेशनल असम्बली को लाहौर में डिफेंस में से उनको वहाँ से अरेस्ट किया गया, उनको चार दीवारी को पामाल किया गया, दरवाजे तोड़े गए। तो ये हालात जो हैं, इस पे मैं समझता हूँ कि
جو انسٹالڈ گورنمنٹ ہے ان کی یہ بات کرنی کہ مذاکرات آگے جائیں تو بڑا مشکل ہو جاتا ہے اور ناممکن ہو جاتا ہے کہ جہاں پہ بنیادی چیزیں جو ہماری ڈیمانڈز ہیں کمیشنز کے بنانے کی آپ کے 26 نومبر کی 9 مئی کی وہ نہیں بنی، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر جو ہمارے اسیران کی رہائی آئین اور قانون کے مطابق وہ اس کے اوپر کوئی وہ نہیں ہو. اور سب سے اہم بات یہ کہ جو صاحبزادہ حامد رضا صاحب کے مدرسے پہ ریٹ، اور اس کے ساتھ ساتھ صرف ایک بات کرنی تھی کہ ہم لوگ یہ کمیشنز بنانے جا رہے ہیں، اور ان کو ہم نے تیسری نشست میں بآواز بلند یہ کہا تھا کہ یہ ہونے چاہیے، اناؤنسمنٹ ہونی چاہیے، اور یہ پریکرسر ہے یا پری ریکویزٹ ہے ہمارا آپ کی چوتھی نشست کا، وہ نہیں ہو سکا، اس لیے ہم لوگ مذاکرات میں نہیں گئے اور مذاکرات ختم ہوئے. اس آخری بات میں یہاں پہ یہ کروں گا کہ جو آپ کا پیکا لاء میں امینڈمنٹ ہے اور پاکستان ڈیجیٹل ایکٹ جو ابھی بنا ہے، پاکستان ڈیجیٹل ایکٹ آپ صحافی خواتین و حضرات کے لیے اور پورے پاکستان میں جو خواتین و حضرات آپ سن رہے ہیں کہ ہم نے پاکستان تحریک انصاف نے اس کے خلاف ووٹ دیا نیشنل اسمبلی کی اسٹینڈنگ کمیٹی میں، اور ہم نے یہ فورس کیا گورنمنٹ کو کہ جی آپ یہ کیوں ترامیم کر رہے ہیں، یہ جتنے آپ کے ڈیجیٹل میڈیا کے ساتھ تعلق رکھنے والے یا آپ کے جو ایکٹیوسٹ ہیں یا آپ کے کوئی بھی شخص جو ڈیجیٹل میڈیا کے ساتھ جس کا تعلق ہے، وہ سارے کے سارے ایک چھتری تلے آپ لا کے تو ایک ٹیلر میڈ ایڈ دے کے کسی ایک شخص کو آپ وہاں پہ تعینات کر دیں گے اور لوگوں کو پھر آپ ہراساں کریں گے. یہ ماڈل پاکستان میں اس وقت جو چل رہا ہے یہ بالکل آپ کا شمالی کوریا ماڈل یا میانمار ماڈل جو ہے اس پہ ہم لوگ جا رہے ہیں. اور آخر میں یہ بات کروں گا کہ ایک آزادانہ الیکشن کمیشن، سکندر سلطان راجہ کو جو منفی رول تھا اس کو ہم لوگ کنڈیم کرتے ہیں، جو اس کمشنرز نے کام کیا جو الیکشنز کے حوالے سے، اور اس لیے ہم لوگ اپوزیشن پارٹیز کو ریچ آؤٹ کر رہے ہیں کہ ہم لوگ اپنی مشاورت کے ساتھ صحیح نام ان لوگوں کے نام دیں جو کہ انٹیگریٹی کے ہوں. بہت شکریہ جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وہ پی ٹی آئی کے ویلکم کرتا ہوں. مولانا صاحب نے خود ان کو ویلکم کیا ہے اور کافی لمبی چوڑی گپ شپ ہوئی ہے. دوست آج کافی وقفے کے بعد تشریف لائے تھے اور وہ رابطے جو کہ درمیان میں رکے ہوئے تھے وہ آج بحال ہوئے ہیں. کچھ باتیں جو ہے جو ان کی اور گورنمنٹ کے مذاکرات چل رہے ہیں اس حوالے سے انہوں نے مولانا صاحب کو اپڈیٹ کیا ہے اور ساری تفصیل بتائی ہے کہ کیا کیا باتیں ہوئی ہیں یا کس باتوں کی وجہ سے جو ہے نا وہ معاملات اب تک رکے ہوئے ہیں. تو وہ ساری باتیں سامنے آئیں. ظاہر ہے کہ اس کے بہتر وٹنس یا یہ بتا سکتے تھے، یہ بہتر وٹنس ہے یہ دوست بتا سکتے تھے یا نون کے لوگ جو ہیں وہ بتا سکتے ہیں. دوسری بات جو اس میں اہم تھی الیکشن کمیشن کے حوالے سے، الیکشن آپ سب کو پتہ ہے کہ الیکشن سارا دھاندلی کی پیداوار ہے. جو کچھ یہاں پہ اس الیکشن میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جس طرح سے بھی ہوا ہے اس میں میجارٹی جو ہے دھاندلی کے نتیجے میں اس الیکشن میں آئی. تو اب چونکہ چیف الیکشن کمشنر اور باقی 2 ممبران کا انتخاب ہونا ہے اور پی ٹی آئی ایک بڑی جماعت کے طور پہ تشریف لائی تھی کہ جی اس میں جو ہے وہ کوئی ایسا کنسنسس ڈیولپ کیا جائے جس کے نتیجے میں کوئی بہتر الیکشن کمیشن آ سکے یا یہ 2 ممبرز اور الیکشن کمیشن. اور تیسری باتیں انہوں نے کہا تھا کہ یہ 1 پوائنٹ ایجنڈے پہ جو ہے وہ کچھ دستور کی مطابقت میں آگے مل جل کے چلنا چاہتے ہیں. اور یہ جو تیسرا نقطہ ہے، باقی 2 چیزیں تو اس میں پہلی چیز تو ایک اطلاع کی حد تک تھی، دوسری جو ہے وہ ان کو ہم نے بتایا کہ اس کے اوپر آپ بھی تھوڑا ہوم ورک کر لیجئے، ہم بھی ہوم ورک کریں گے. مگر اس کا فائدہ بظاہر اس لیے نہیں ہوتا کہ فخر الدین جی ابراہیم جیسا ایماندار آدمی بھی ناکام ہو گیا تھا. جب تک اس کا انفراسٹرکچر موجود نہ ہو، جب تک وہ مداخلت جو کہ الیکشن میں ہوتی ہے وہ ختم نہ ہو، اس وقت تک جو ہے وہ آپ کسی کو بھی بٹھا لیں اس کا نتیجہ کوئی نہیں نکلے گا. تیسری بات جو مل جل کے چلنے کے حوالے سے اپوزیشن لیڈر صاحب نے بتایا، جنرل سیکرٹری صاحب نے بتایا پی ٹی آئی کے، تو اس میں مولانا صاحب کا اور جے یو آئی کا اپنا ایک مزاج ہے. وہ مزاج یہ ہے کہ جب تک وہ اپنی جماعت سے اجازت نہیں لے لیتے، معاملات کو اپنی جماعت کے اداروں کے سامنے نہیں رکھ لیتے، اس وقت تک کوئی ایسی بات کنفرم نہیں کر سکتے. تو وہ بات جو ہے وہ انڈر کنسیڈریشن آ گئی. انہوں نے بتایا سارا کچھ، انہوں نے اعتماد میں لیا، ان کے پرپوزلز آ گئے. ہماری طرف سے جو جواب جو ہے وہ پارٹی کے ساتھ مشورے کے، پارٹی کے اداروں کے ساتھ مشورے کے بعد جو ہے وہ اس میں ان کو بتایا جائے گا، ان کو کہ آگے معاملات کو کس طرح سے چلانا ہے. البتہ ایک 2 رکنی کمیٹی جو ہے وہ اس میں فارم کی ہے، جو اسد کیسر صاحب اور میں خود ہوں اس میں. اور وہ امیڈیٹ کوئی رابطے کی بات ہوگی، کوئی ایسی چیز جس میں کوئی غلط فہمی ڈیولپ ہو رہی ہوگی 2 پارٹیوں کے درمیان،
या किसी चीज़ से रोकना था या किसी काम को करना था, तो आइंदा के लिए एक फ़िलहाल जो एक आर्जी जो एक मैकेनिज़्म जो है हमने बनाया है, वो असद कैसर साहब और मैं जो है वो आपस में बात कर लेंगे। बाकी इसके बाद जो मामला जब आगे बढ़ेंगे तो फिर दोनों पार्टियां जिस तरह से चाहेंगी इस मामले को आगे बढ़ाएंगी। तो आप सब तशरीफ़ लाए, आपका बहुत शुक्रिया। नमाज का टाइम हो गया है, अजान हो गई है, आप भी नमाज पढ़िए, हम भी नमाज पढ़ते हैं और दुआ भी सवाल करते हैं। तो आप दुआ करें। सवाल ये है आपने सवाल पूछने के लिए नमाज के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लेनी थी। ठीक है यार।